बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के सबक में हम ज़माइर मुनफसिला पढ़ेंगे। ज़माइर मुनफसिला, ज़माइर ये ज़मीर की जमा है और ज़मीर इंग्लिश में प्रोनाउन को कहते हैं। उसकी जमा ज़माइर, प्रोनाउन्स। अरबी के अंदर ज़माइर की दो किस्में हैं। एक का नाम है ज़मीर मुनफसिल और दूसरी का नाम है ज़मीर मुत्तसिल। ज़मीर मुनफसिल यानी सेपरेटेड प्रोनाउन जो मुस्तकिल हैं, और ज़मीर मुत्तसिल यानी अटैच्ड प्रोनाउंस जो किसी लफ्ज़ के साथ मिलकर आती हैं। आज के सबक में हम ज़माइर मुनफसिला पढ़ेंगे, यानी वो ज़मीरें जो सेपरेट आती हैं, किसी के साथ मिलकर नहीं आती। अरबी के अंदर ऐसी ज़मीरें कुल 16 हैं, 8 मुज़क्कर के लिए और 8 ही मुअन्नस के लिए। पहले हम इन्हें दोहरा लेते हैं। हुआ वो एक, इंग्लिश में जिसे ही कहा जाता है। हुमा वो दो, हम वो सब। इन दोनों को इंग्लिश में दे के लफ्ज़ के साथ ताबीर किया जाता है। अंत आप एक, यू इंग्लिश में इसे कहा जाता है। अंतुमा आप दो, अंतुम आप सब। इंग्लिश में इन तीनों के लिए एक ही वर्ड यूज़ होता है और वो है यू। अना मैं एक, इंग्लिश में इसे आई कहते। नहनु हम दो या हम सब, यानी अगर दो हों तब भी नहनु आता है और अगर दो से ज़ायद हों तब भी नहनु आता है। ये मुज़क्कर की ज़मीरें हैं, लेकिन इनके अंदर 4 ज़मीरें ऐसी हैं जो मुज़क्कर के लिए भी इस्तेमाल होती और मुअन्नस के लिए भी इस्तेमाल होती। नंबर 1 हुमा वो दो। ये हुमा जैसे दो मुज़क्कर के लिए आती है, इसी तरह ये हुमा मुअन्नस के लिए भी इस्तेमाल होती। इसी तरह अंतुमा आप दो, ये आप दो मर्द हों तब भी अंतुमा, आप दो औरतें हों तब भी अंतुमा। और आखिर वाली ये जो दो हैं, अना और नहनु, मैं एक। अगर एक औरत होगी, वो अपने आप को अगर बयान करना चाहे तो वो कहेगी अना मुस्लिमा, मैं एक मुसलमान खातून हूँ। मर्द हो तो वो भी कहेगा अना मुस्लिम, मैं मुसलमान मर्द हूँ। इसी तरह नहनु ये मुज़क्कर के लिए भी इस्तेमाल होता है हम के माने में, और मुअन्नस के लिए भी इस्तेमाल होता है। दो हो तब भी इस्तेमाल होता है, दो से ज़ायद हो तब भी इस्तेमाल होता है। सेम वी की तरह, जैसे इंग्लिश में वी मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, दो से ज़ायद के लिए इस्तेमाल होता है। इसी तरह अरबी के अंदर नहनु का लफ्ज़ इसी तरह इस्तेमाल होता है। जब आपने पूछा मन हुआ वो कौन है, जवाब मिला हुआ तालिब, वो तालिब इल्म है। फिर आपने सवाल किया मस्मुहु, मस्मुहु माँ का माना अरबी में है क्या, इस्म नाम हो उसका, इसका नाम क्या है। जवाब मिला इस्मुहु अम्मार, इसका नाम अम्मार है। इसी तरह उसने जवाब दिया हुआ मुअल्लिम। आपने सवाल किया कि वो कौन है, उसने जवाब दिया हुआ मुअल्लिम, वो एक टीचर है। और टीचर को मैं पहले बता चुका हूँ, अरबी में मुदर्रिस भी कहते हैं, मुअल्लिम भी कहते हैं। फिर आपने सवाल किया मस्मुहु उसका नाम क्या है, तो उसने जवाब दिया इस्मुहु फ़रहान, उसका नाम फ़रहान है। मैं आपके सामने मुख्तलिफ़ पेशों से वबस्ता लोगों का यहाँ तज़किरा करता हूँ ताकि इस सबक के ज़िमन में हमें पेशों के बारे में भी पता चल जाए। आपके सामने मुख्तलिफ़ पेशों से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ अफराद के नाम मैंने दर्ज किए। इसके अलावा मज़ीद पेशों से मुताल्लिक़ा अफराद के नाम आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ आपको PDF फ़ाइल मिलेगी, उसे आप डाउनलोड कर लें, याद भी करें और इसी तरह प्रैक्टिस करें। मन हुआ वो कौन है, आगे उसने जवाब दिया हुआ मुहादिरुन, वो लेक्चरार है। और पहले मैं एक सवाल दर्ज कर चुका हूँ, मस्मुहु उसका नाम क्या है, तो जवाब में इस्मुहु आमिर, मिसाल के तौर पर उसका नाम आमिर है। फिर उसने सवाल किया मन हुआ वो कौन है, हुआ मुदीर वो प्रिंसिपल है, वो मुहतमिम है।
پھر مسمہ اس کا نام کیا ہے، اسمہ محمد شاہد، من ہوا وہ کون ہے، ہوا خیاط، خیاط عربی میں درزی کو کہتے ہیں، وہ درزی ہے، آپ اس کا نام بھی پوچھ لیں۔ من ہوا وہ کون ہے، ہوا حداد وہ ایک لوہار ہے۔ محامی، محامی کہتے ہیں وکیل کو، وہ کون ہے، ہوا محامی وہ ایک وکیل ہے۔ من ہوا وہ کون ہے، ہوا مہندس وہ انجینئر ہے۔ اسی طرح من ہوا وہ کون ہے، ہوا قاضی وہ ایک جج ہے۔ من ہوا وہ کون ہے، ہوا فلاح وہ کسان ہے۔ من ہوا وہ کون ہے، ہوا بنا وہ ایک مستری ہے۔ سب کے ساتھ آپ مسمہ اس کا نام کیا ہے، اسمہ محمد راشد اس کا نام محمد راشد ہے، اس کے اوپر آپ پریکٹس کریں تاکہ ضمائر منفصلہ میں سے ہوا ضمیر اس کے اوپر ہماری اچھی طرح مشق ہو جائے تاکہ جب چاہیں ہم اسے استعمال کر سکیں۔ اس کا استعمال بہت زیادہ ہے۔ وہ کون ہے، جواب میں ہوا ابی وہ میرے ابو جان ہیں۔ ابی عربی میں والد کو کہتے ہیں ابن، اس کے آخر میں یہ جو چھوٹی یا ہے اس کا معنی ہے میرے، اس کو آخر میں لگایا تو یہ بن گیا ابی میرے ابو، وہ میرے ابو ہیں۔ مسمہ ان کا نام کیا ہے، تو وہ جواب میں کہہ دے اسمہ محمد رفیق، ان کا نام محمد رفیق ہے۔ اسی طرح باقی رشتوں کے بارے میں بھی ہم کچھ یہاں سیکھتے ہیں۔ مثلا آپ نے سوال کیا من ہوا تو جواب ملا ہوا اخی وہ میرا بھائی ہے، آپ پھر اس کا نام پوچھ لیں۔ پھر سوال ہوا تو آپ نے جواب دیا ہوا عمی، عربی میں عم انکل کو کہتے ہیں، چاہے وہ چچا ہو تب بھی اس کو عم کہتے ہیں، چاہے وہ تایا ہو تب بھی اس کو عم کہتے ہیں، عم کا لفظ، اور یہ یا میرے کے لیے آئے۔ اسی طرح بھائی کو عربی میں اخ کہتے ہیں اور اس کے آخر میں ہم نے یا لگائی جس کا معنی ہے میرے بھائی۔ اسی طرح اس نے سوال کیا یہ آدمی کون ہے تو آپ نے جواب دیا ہوا خالی، خال، خال عربی میں ماموں کو کہتے ہیں، وہ میرے ماموں ہیں۔ پھر اس نے ایک اور فرد کے بارے میں سوال کیا یہ کون ہے تو آپ نے بتایا ہوا ابن اخی، ابن اخی کا معنی ہوتا ہے بھتیجا، ابن اخی کا معنی بھتیجا، کہ وہ میرا بھتیجا یعنی میرے بھائی کا بیٹا ہے، کیا مطلب وہ میرا بھتیجا ہے۔ کسی عورت سے سوال ہوا کسی مرد کے بارے میں کہ یہ کون ہے، اس عورت نے جواب دیا ہوا زوجی وہ میرے خاوند ہیں یعنی میرے شوہر ہیں۔ پھر آپ سے کسی نے سوال کیا یہ کون ہیں تو آپ نے جواب دیا ہوا ابن اختی وہ میری بہن کا بیٹا ہے، کیا مطلب یعنی میرا بھانجا ہے۔ آپ ان سب کے بارے میں پھر نام بھی پوچھ سکتے ہیں کہ مسمہ اس کا نام کیا ہے تو جواب میں اسمہ کے ساتھ جواب دے دیا جائے کہ اس کا نام یہ ہے۔ اس کے علاوہ مزید رشتہ داریاں آپ ڈسکرپشن میں جائیں، آپ کو PDF فائل ملے گی، وہاں رشتہ داروں کے نام موجود ہوں گے، آپ ان کے بارے میں بھی اسی طرح سوال کر کے ان کا نام پوچھ سکتے ہیں تاکہ رشتہ داریاں بھی آپ کو پختہ ہو جائیں۔ ایسے اس کے ذریعے ہم من ہوا وہ کون ہے یہ بھی کہہ سکتے ہیں، ہوا مسلمن وہ مسلمان ہے، یا آپ کہہ سکتے ہیں ہوا نصرانی وہ عیسائی ہے، ہوا یہودی وہ ایک یہودی ہے، یا اسی طرح آپ کہہ سکتے ہیں ہوا مؤمن وہ مومن ہے۔ یعنی من کے ساتھ جب آپ سوال کریں تو یہ الفاظ اس کے ساتھ آپ جواب دے سکتے ہیں، اور اس پر آپ بھرپور مشق کریں تاکہ یہ چیزیں آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائیں۔